Assalamu alaikum. Welcome to my YouTube channel Salim's Quiz. सवाल ताला के किस पैगंबर के जिस्म को दोबारा कब्र से निकाला गया? जवाब तूफान नूह के मौके पर हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को उनकी कब्र से निकाला था। सवाल पैगंबरों में सबसे आखिर में जन्नत में कौन दाखिल होंगे? जवाब हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम। सवाल जुम्मे के दिन जुम्मा होने का तरीका सबसे पहले किसने इजाद किया? जवाब काब बिन लुई। सवाल हजरत आदम अलैहिस्सलाम का कदम मुबारक कितना था? जवाब 8 हाथ। सवाल हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने दुनिया में पहला कदम कहाँ रखा था? जवाब सरदन का। सवाल खाना काबा में कौन से खलीफे पैदा हुए? जवाब हजरत अली रज़ी अल्लाह अन्हा। सवाल सबसे पहले गुनाह किसने किया था? जवाब इबलीस ने। सवाल ताहिरा किसका लक़ब और क्यों? जवाब हजरत खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा का पाक दामन की वजह से। सवाल कुरान मजीद में हज का जिक्र कितनी मरतबा आया है? जवाब 11 मरतबा। सवाल कयामत के दिन किन लोगों को अंधा उठाया जाएगा? जवाब जो कुरान नहीं पढ़ते थे। सवाल किन सहाबी का मकान इस्लाम का सबसे पहला तबलीगी मरकज बना? जवाब हजरत अरकम रज़ी अल्लाह अन्हा। सवाल लाहक किसे कहते हैं? जवाब वो शख्स जिसकी नमाज इमाम के साथ शुरू हो लेकिन कुछ रखते रह जाएं। सवाल मक्का में सबसे पहले मस्जिद किसने बनाई? जवाब हजरत अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हा। सवाल वो नेक बंदे कौन थे जो एक रकत में कुरान मुकम्मल कर लेते थे? जवाब हजरत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हा। सवाल हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम को उनकी असल शक्ल में किस नबी ने देखा? जवाब सिर्फ हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। सवाल इबलीस ने कितने हजार साल तक अर्श का तवाफ किया? जवाब 14,000 साल। सवाल जमीन पर पहली बार बारिश कब हुई? जवाब 10 मोहरों के बाद। सवाल फरिश्तों को किस दिन पैदा किया गया? जवाब मंगल। सवाल पहले साहबी जिनका हुक्म मुकर्रर किया गया? जवाब हजरत साद बिन माज रज़ी अल्लाह अन्हा। सवाल फरिश्तों के सरदार कौन है? जवाब हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम। सवाल हजरत आदम अलैहिस्सलाम कितनी बार खाना काबा की ज़ियारत को गए? जवाब 40 बार। सवाल हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने सबसे पहले सलाम किसको किया? जवाब फरिश्तों को। सवाल हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत के वक़्त कौन सा पीर था? जवाब दीन इब्राहिमी। सवाल सूरह काफ के साथ कितने फरिश्ते नाज़िल हुए? जवाब 70,000। सवाल फिरौन को सबसे पहले किसने सजदा किया? जवाब हामान ने। सवाल कुरान मजीद के गिरने से कफारा क्या है? जवाब कोई कफारा नहीं। सवाल कयामत के दिन इंसान की कितने दीवान होंगे? जवाब 3 नेकियां गुनाह नेमतें। सवाल किस नबी की आवाज़ कसरत जिक्र से बैठ गई? जवाब हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम। सवाल मछलियों का अजाब किस कौम पर नाजिल हुआ? जवाब हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की कौम पर। सवाल शराब कब हराम हुई? जवाब 4 हिजरी में। सवाल मेहमान नवाजी कितने दिन तक शुमार होती है? जवाब 3 दिन। सवाल कौन सी चीज है जो अल्लाह नहीं देख सकता लेकिन इंसान देख सकता है? जवाब ख्वाब। सवाल घर में किस अमल से बरकत खत्म हो जाती है?
جواب جھوٹ بولنے سے۔ سوال اللہ کے کون سے پیغمبر زندہ جنت میں گئے تھے؟ جواب حضرت ادریس علیہ السلام۔ سوال کھانے والی کون سی چیز کبھی خراب نہیں ہوتی؟ جواب شہد۔ سوال حضرت ابراہیم علیہ السلام کی عمر کتنی تھی؟ جواب 175 سال۔ سوال کس کافر بادشاہ کی بیوی ایمان لائی تھی؟ جواب فرعون کی بیوی حضرت آسیہ رضی اللہ عنہا۔ سوال غلط فہمی دور کرنے کا بہتر طریقہ کیا ہے؟ جواب گفتگو۔ سوال حضرت اسماعیل علیہ السلام کی بیٹی کا نام کیا تھا؟ جواب بشمہ بنت اسماعیل۔ سوال دنیا کا سب سے بڑا معجزہ کیا ہے؟ جواب قرآن مجید۔ سوال پوری دنیا پر حکومت کرنے والے 4 افراد کون تھے؟ جواب حضرت سلیمان علیہ السلام، حضرت ذوالقرنین، بخت نصر، نمرود۔ سوال لوہا کس نبی کے ہاتھ پر نرم ہو جاتا تھا؟ جواب حضرت داؤد علیہ السلام۔ سوال حضرت نوح علیہ السلام کی قبر کہاں واقع ہے؟ جواب مسجد الحرام۔ سوال حضرت بلال رضی اللہ عنہ کس کے وزیر تھے؟ جواب وزیر خزانہ۔ سوال نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سب سے بڑے بیٹے کا نام کیا تھا؟ جواب حضرت قاسم رضی اللہ عنہ۔ سوال حضرت سیدہ زینب رضی اللہ عنہا کا مزار کہاں ہے؟ جواب دمشق میں۔ سوال کون سی سورت 10 بار پڑھنے سے مکمل قرآن کا ثواب ملتا ہے؟ جواب سورت یاسین۔ سوال کوفہ شہر کس صحابی نے آباد کیا تھا؟ جواب حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ۔ سوال یمن میں نبوت کا دعویٰ کس نے کیا؟ جواب اسود غنسی۔ سوال حضرت نوح علیہ السلام کا اصل نام کیا تھا؟ جواب عبد الغفار۔ سوال اولاد کا کون سا عمل والدین کی بخشش کا سبب بنتا ہے؟ جواب ہر نیک عمل۔ سوال دوسروں کی غلطی معاف کرنا کیسا عمل ہے؟ جواب نیک عمل۔ سوال صبح جلدی اٹھنے سے کون سی خوبی بڑھتی ہے؟ جواب ذہانت۔ سوال کون سے صحابی تلوار بازی میں ماہر تھے؟ جواب حضرت خالد بن ولید رضی اللہ عنہ۔ سوال کون سی سبزی بلڈ پریشر میں مددگار ہے؟ جواب لہسن۔ سوال نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے زیادہ مہربان صحابی کسے فرمایا؟ جواب حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ۔ سوال جانور کا رنگ پہلے کیا تھا؟ جواب سرخ۔ سوال نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ذکر قرآن کی کتنی آیت میں آیا ہے؟ جواب 4 آیت میں۔ سوال حضرت لوط علیہ السلام کی کتنی اولاد تھی؟ جواب کوئی اولاد نہیں تھی۔ سوال وہ کون سی چیز ہے جو اللہ کے نام پر نہیں ملتی لیکن محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نام پر ملتی ہے؟ جواب 2 ہوں۔